जंगी मैदान हो या मौशी महाज, पाकिस्तान नए नए रिकॉर्ड बना रहा है। मई में तरसीलात ज़र 3.7 अरब डॉलर्स रहे और यूं 11 महीनों में अब तक 35 अरब डॉलर्स का नया रिकॉर्ड बन चुका है। स्टॉक मार्केट में मुसलसल 2 दिनों से ज़बरदस्त तेज़ी देखी जा रही है और 100 इंडेक्स तकरीबन 5000 पॉइंट्स इजाफे के बाद 1,26,000 पॉइंट्स की तारीखी सतह अबूर कर गया है। स्टॉक मार्केट में ये तेज़ी इस बात का सबूत है कि सरमायाकार वफाकी बजट से खुश हैं और मज़ीद पूरे एतमाद होकर सरमायाकारी कर रहे हैं। तनख्वाहदार तबके को भी रिलीफ दिया गया है और अब कौमी ज़रूरत है कि अशराफिया को टैक्स देने पर मजबूर किया जाए, बल्कि ज़बरदस्ती लिया जाए। ताजिर तबके को भी टैक्स नेट में लाना अब कौमी फरीज़ा बन चुका है। डिजिटल इकॉनमी टैक्स चोरी का बेहतरीन हल है। पेट्रोल पंप से पहले इन दुकानों का लेन देन डिजिटल करेंसी पर मुंतकिल होना चाहिए, जहां रोजाना कैश पर करोड़ों रुपए की शॉपिंग होती है। अशराफिया से पहले आवाम का सोचना होगा। आज की एक और अच्छी खबर यह है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली की तनख्वाहों में हैरान कुन हद तक इजाफे का नोटिस ले लिया है और रिपोर्ट तलब की है कि बताया जाए कि तनख्वाहों में इस कदर इजाफे की आखिर वजूहात क्या है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने तो स्पीकर कौमी असम्बली, चेयरमैन सेनेट समेत दीगर अरकान की तनख्वाहों में बेतहाशा इजाफे को मौशी फहाशी करार दिया। अवामी तनकीद के बाद वज़ीर आज़म की जानिब से नोटिस लिया जाना खुशाइंद है। अब उम्मीद की जा सकती है कि इस गैर मुनसिफाना इजाफे को कौमी मुफाद में वापस लिया जाएगा। इसके अलावा एक और अच्छी खबर भी है कि अमरीका के आर्मी डे की तकरीबात जारी हैं, जिसकी हतमी तकरीब 14 जून को होगी। इस तकरीब में शिरकत के लिए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खसूसी तौर पर हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को दावत देकर भारतीयों को खूब आग लगाई है। आग क्यों ना लगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीकी आर्मी डे की किसी तकरीब में भारत को इस काबिल ही नहीं समझा कि उसे दावत दी जाए। डोनाल्ड ट्रंप ने भी यकीनन सोचा होगा कि अपने आर्मी डे पर एक हारी हुई फौज के सरबराह को बुलाकर नहूसत फैलाने से बेहतर है कि फातेह फौज के सरबराह को बुलाया जाए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर अमरीका के आर्मी डे पर पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे और अमरीकी फौजी हुकाम से अहम मुलाकातें भी होंगी। ये वो खबर है जिसने सिर्फ भारत की नींदें हराम नहीं की हैं, बल्कि पाकिस्तान में भी कुछ लोग ऐसे हैं जिनको इस खबर पर मरोड़ उठना शुरू हो गए हैं। जी हाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो अब पाकिस्तान तहरीक इंतशार बन चुकी है, उन्होंने 14 जून को अमरीका में पाकिस्तान एम्बेसी के सामने एहतजाज की कॉल दी है। आइन शिकन, भगोड़े और भारत की प्रॉक्सी कासिम सूरी समेत दीगर मफरूर रहनुमाओं ने फील्ड मार्शल की अमरीका आमद पर एहतजाज की कॉल देकर एक बार फिर साबित कर दिया है कि उनकी हैसियत भारतीय कठपुतली से ज़्यादा बिल्कुल नहीं है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी पहले भी कई बार ऐसी एहतजाजी कॉल्स को मुस्तरद कर चुके हैं और इस बार भी इन मुल्क दुश्मनों को मुँह की खानी पड़ेगी। अलमिया और दोखलापन तो ये है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गोहा ने इस कॉल को मुस्तरद कर दिया और कहा है कि तहरीक इंसाफ का इस कॉल से कोई लेना देना नहीं है। मगर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर और अलीमा खान ने इस एहतजाज की हिमायत की है और जवाब दिया है कि तहरीक इंसाफ पाकिस्तान में तो एहतजाज कर नहीं सकती, इसलिए वो अमरीका में होने वाले इस एहतजाज की भरपूर हिमायत करते हैं। नाज़रीन, एक तरफ सूबे का वज़ीर आला अपने उस फील्ड मार्शल के खिलाफ एहतजाज की हिमायत कर रहा है जिसने अभी अभी भारत को जंग में धूल चटाई और पूरी कौम का सर फ़ख्र से बुलंद किया। पूरी दुनिया तारीफ कर रही है और इज्जत दे रही है, मगर भारत और पीटीआई की सफ़ों में मातम हो रहा है और सरापा एहतजाज। इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे, पहले एक ब्रेक। अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं प्रेस्टीजियस पैनलिस्ट जो आज सीधी बात जोन में मेरा साथ दे रहे हैं जी। वेरी ऑनरेबल परवेज़ अंधेला साहब, नून लीग को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, वार्म वेलकम। मेरा साथ दे रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल खुनज़ादा चंटात साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। एंड लास्ट बट नेवर द लीस्ट अज़र सदीक साहब हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं। तीनों मेहमानों को मैं खुशामदीद कहूँगी, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। चट्टान साहब, आज के शो का आगाज़ आपसे कर लिया जाए, क्योंकि मैं पिछले कुछ दिनों में ना पीपल्स पार्टी को मिस भी बहुत कर रही थी, अपने शोज़ में बहुत ज़्यादा मिस कर रही थी। वैसे तो आई नो कि जो बिलावल भुट्टो साहब हैं वो एक पूरे डेलीगेशन को साथ लेकर के मुल्क जा रहे हैं, पाकिस्तान का जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो बता रहे हैं और उसके अंदर उनको काफ़ी कामयाबी भी मिल रही है और हम इस चीज़ को, इनकी काविशों को सराह भी रहे हैं कि बहुत अच्छी रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं। हैवन सेड दैट सर,
یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں مسلسل دوسرے روز بھی تیزی آئی ہے، کیا ہم اس چیز کو، اور کیا آپ یہ مانتے ہیں کہ سٹاک مارکیٹ میں یہ جو اضافہ ہے یہ وفاقی بجٹ کی قبولیت کا ثبوت ہے کہ ہاں ایکسیپٹ کیا گیا ہے، بجٹ کو پذیرائی ملی ہے کہ گیون سرکمسٹانسز میں اس حکومت نے ایک ایسا بجٹ پیش کیا ہے کہ سٹاک مارکیٹ از پریٹی اوکے ود اٹ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بینش بجٹ جو ہم نے سنا ہے وہ 50-50 ہے. اس کے دو حصے ہیں. اس سے کچھ لوگ بہت زیادہ خوش ہیں اور کچھ لوگ بہت زیادہ ناراض ہیں. جو اشرفیہ ہے تو مسلم لیگ نون اپنے روایت کے مطابق، اپنے ٹریڈیشن کے مطابق جو ہے مسلم لیگ نون کا، کہ ہمیشہ یہ اقتدار میں آ جاتے ہیں تو اشرفیہ کو نوازتے ہیں اور غریب عوام پہ بوجھ ڈالتے ہیں. تو اس بار بھی اشرفیہ کو نوازا ہے، وہ خوش ہیں. جو عام لوگ ہیں، جو غریب لوگ ہیں، سارا بوجھ ان لوگوں پہ ڈالا ہے، تنخواہ دار طبقے پہ بوجھ ڈالا ہے. تو وہ لوگ اس بجٹ پہ ناراض ہیں اور لوگوں کو امید یہ تھا کہ ایک ٹائم تھا 2 سال پہلے کہ لوگ کہہ رہے تھے کہ خدا نخواستہ پاکستان سری لنکا بننے والا ہے، پاکستان بینک کرپٹ ہونے والا ہے. تو آج وہ حالات ہماری نہیں ہے. آج جو ہمارے خزانے میں پیسے پڑے ہیں، آج شرح سود کم ہوا، مہنگائی میں کمی آ گئی. تو لوگوں کو بہت امید تھا کہ لوگوں کو بہت زیادہ ریلیف ملے گا. لوگوں کو یہ بھی امید تھا کہ ہمارا جو دفاعی بجٹ ہے اس میں اضافہ ہوگا، جو کہ ہونا بھی چاہیے. ہم نے دیکھ لیا انڈیا کو کہ وہ ہر حال میں جب اس کو موقع ملتا ہے تو ہمارے آزادی اور خود مختاری کو ختم کرنا چاہتے ہیں. لیکن ہم سمجھتے تھے کہ یہ سارا بوجھ جو ہے یہ اشرفیہ پہ پڑے گا. اس میں حکومت اپنے اخراجات کم کریں گے، اپنے وزراء کے اخراجات کم کریں گے، اسٹیبلشمنٹ کے غیر ضروری اخراجات کم کریں گے، عدلیہ کے غیر ضروری اخراجات کم کریں گے، بیوروکریسی کے غیر ضروری اخراجات کم کریں گے. تو ان لوگوں کو تو نوازا گیا، لیکن بوجھ جو ہے وہ کمزور طبقے پہ اور خصوصی طور پہ جو زیادہ کمزور لوگ ہیں. میں مثال کے طور پہ پاٹا اور پاٹا کا بات کر رہا ہوں، جو دہشت گردی کی جنگ کے شکار ہے، جو 2006 سے لے کر ابھی تک مسلسل دہشت گردی کی جنگ کی شکار ہے. تو ان لوگوں پہ بوجھ ڈالا گیا. ان کے جو مراعات تھے، جو آکسیجن پہ چل رہا تھا، تو وہ آکسیجن بھی ان سے ہٹایا گیا. تو ہم تو بہت زیادہ ایک خبر چٹان بھائی میں آپ کو دوں گی اور بدلے میں ایک خبر آپ نے مجھے دینی ہے. خبر یہ ہے کہ جس بجٹ کو آپ 50% کہہ رہے ہیں سر، مجھے پتا ہے آپ اس بجٹ پہ سائن کریں گے، کیونکہ آپ کے سائن کے بغیر تو وہ فائنل اپروول میں اور امپلیمنٹیشن میں نہیں آئے گا. تو یہ جس بجٹ کو آپ 50-50 کہہ رہے ہیں، سائن تو آپ پھر بھی کریں گے نا سر؟ ایسا تو نہیں ہے کہ آپ سائن نہیں کریں گے. آپ کوئی اپنا الگ سے ایک شیڈو بجٹ لے کر کے آئیں گے، وہ بجٹ جو کہ شاید پی ٹی آئی کو پہلے لانا چاہیے تھا کیونکہ وہ اپوزیشن میں ہے، بٹ یو آر سائننگ رائٹ؟ دیکھیے جی، جب حکومت، ابھی تک تو حکومت نے اس بجٹ پہ ہمارے ساتھ مشاورت نہیں کیا ہے، لیکن ہم توقع رکھتے ہیں کہ ہم اس کی کولیشن ہے اور ہونا بھی ایسا چاہیے اور ہوگا بھی ایسا کہ یہ لوگ ہمارے ساتھ مشاورت کریں گے. آپ کسی کے ساتھ مشاورت کرتے ہیں تو نہ 100% اپنے باقی ان سے منوا سکتے ہیں، نہ وہ آپ کے 100% باقی جو ہے. چٹان بھائی کل سے شروع ہو جائے گا نا، بجٹ سیشن شروع ہو رہا ہے، ڈیبیٹ ہو رہی ہے، ہونی ہے کل سے شروع باقاعدہ طور پر. تو اس کو ڈسکشن ہی کہتے ہیں کہ یا آپ پرسنل بیہائنڈ کلوز ڈور اس بارے میں بات کرتے ہیں، یا تو آپ سادہ بہت ہے چٹان بھائی، یا پھر مجھے نہیں پتا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ ہم دونوں مزلیں میڈیا کے سامنے آ کر کے ہم ہلکا پھلکا ٹکور بھی کریں اس حکومت کو اور پیچھے بیٹھ کر کے ہم تمام تر باتیں کریں. اب جیسے الیکشن کا معاملہ تھا، سمبریال الیکشن، دو کہ وہ میرے آج کے رن ڈاؤن کا حصہ نہیں ہے، ہم اس کے اوپر بہت بات کر چکے ہیں، لیکن اس کے اوپر بھی آپ لوگوں کے اسی قسم کے بیانات آئے کہ نہیں دھاندلی ہو گئی دھاندلی ہو گئی. کتنے ووٹ تھے آپ لوگ کے؟ 6,000 آپ کے ووٹ تھے اور آپ نے بولا کہ جی ہم نون لیگ کی وجہ سے ہار گئے. اب یہ 6,000 اگر 36,000 ہوتے یا 60,000 ہوتے تو چلے میں مان بھی لیتی کہ چلے ٹھیک ہے، لیکن پھر جب آپ اکٹھے بیٹھتے ہیں تو آپ ہنسی خوشی بیٹھ جاتے ہیں. تو مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ بھی میڈیا کے لیے اور پاپولیرٹی کے لیے یہ ایک ہلکی پھلکی سی اپوزیشن کرتے ہیں ٹیلی ویژن چینلز کے سامنے آ کے، ویسے تو آپ سیٹ ہوتے ہیں. نہیں، ہم بالکل میڈیا کے لیے نہیں کر رہے ہیں، ہم پاکستان کے غریب عوام کے لیے کر رہے ہیں.
ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ وہ جو آپ نے اشرفیہ کو جو مراد دی ہیں بجائے اس کے کہ آپ نے 17 گریڈ سے اوپر کے آفیسرس کو مراد دی ہیں، ان سے یہ مراد لے لے اور 1 سے 16 تک جو ملازمین ہیں اس کو یہ مراد دے دے۔ اگر ہماری بات کو مان لیتے ہیں حکومت تو اس میں کوئی ہمارا فائدہ نہیں ہوگا، حکومت کا فائدہ ہوگا، اس ملک کے عوام کا اس کو فائدہ ہوگا۔ ہم اپنے لیے کچھ نہیں مانگ رہے ہیں۔ یہ نان پائلر کا جو مسئلہ ان لوگوں نے نکالا ہے، میرے 4 بچے ہیں وہ یونیورسٹیوں میں پڑھتے ہیں، ان کے بینک اکاؤنٹ ان لوگوں نے کھولے ہیں، میں اس پہ ان کے لیے پیسے بیچتا ہوں ان کے خرچی کے لیے، وہ نان پائلر ہے، اسٹوڈنٹس ہے، تو کیا اس کے ساتھ بھی وہی رویہ رکھا جائے گا جو عام نان پائلر کے ساتھ ہوتے ہیں؟ یہاں پہ لوگ اس کے لیے بینکوں میں باہر سے پیسے آ جاتے ہیں۔ تو بہت ساری چیزیں ایسے ہیں کہ ہم حکومت کو مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ ایگریکلچر کو تھوڑا سا سپورٹ کریں۔ دیکھیں کسی زمانے میں ہم دنیا میں انڈیا کے برابر تھے ٹیکسٹائل میں، آج دیکھ لے بنگلہ دیش کہاں پہ ہے، آج دیکھ لے ایران کہاں پہ ہے، چائنا کہاں پہ ہے، انڈیا کہاں پہ ہے۔ ایک خبر اور دے دوں، اپنے گھر سے شروع کرتے ہیں۔ مجھے پتا ہے آج تو اظہر صدیق صاحب کو بڑا مزہ آ رہا ہے کیونکہ ابھی میں ان کی طرف آتی ہوں، لیکن چٹان صاحب یہ جو ایوان صدر کا موجودہ سال کا یہ جو بجٹ انہوں نے رکھا ہے نا، لگ بھگ 94 کیا کہتے ہیں 94 کروڑ، اگر میں بالکل ٹھیک کہہ رہی ہوں کہ اگر 94 کو 94 کہتے ہیں، اور جو گارڈن ہے نا ایوان صدر کا باغیچہ، اس کا خالی بجٹ پورے سال کا وہ 10 کروڑ ہے۔ تو سر اپنے گھر سے پھر شروعات کرتے ہیں، یہ آپ اس کو اشرافیہ میں سمجھتے ہیں کہ آپ اس کو نظریہ ضرورت میں سمجھتے ہیں کہ نہیں اب ایوان صدر ہے، وہاں پہ ہائی پروفائل لوگوں نے آنا ہوتا ہے تو اٹس اوکے اگر اتنا بجٹ ہے؟ ہاؤ ول یو ریٹ دیٹ سر؟ فنش میں مطالبہ کرتا ہوں کہ شروعات سب سے پہلے پریزیڈنسی سے کرے، پھر پختونخوا گورنر سے کرے، پھر پنجاب گورنر سے کرے، اور پھر اس کے بعد میں اس پر تو بھائی تالی ہونی چاہیے، تالی ہونی چاہیے۔ سندیلا صاحب آپ سیکھ رہے ہیں سیاست، یہ ہوتی ہے سیاست۔ انہوں نے نہیں مانگا ایوان صدر کا بجٹ، انہوں نے نہیں مانگا چیئرمین سینٹ کی تنخواہوں میں اضافے، انہوں نے نہیں مانگے کہ اسپیکر قومی اسمبلی کی تنخواہوں میں اضافے نہیں مانگے۔ آپ لوگ آج آئے، آج پرائم منسٹر صاحب آئے جس کی میں بڑے دل سے قدر کرتی ہوں سر، لیکن دا پوائنٹ از کہ آ کر کے انہوں نے کہا پرائم منسٹر صاحب نے کہ بھائی یہ کیسے ہو گیا، کیوں اتنے ہم لوگوں نے پیسے بڑھا دیے، کیسے بڑھ گئے؟ پتہ چلا یہ تو وفاقی کابینہ ہی بڑھاتی ہے، تو پرائم منسٹر کو شاید پہلے نہیں پتا تھا یا اب پتا ہے یا جو بھی ہے، بٹ دا پوائنٹ از کہ اٹ از گون انٹو ریکنسیڈریشن۔ تو سر اب پہلے کرنے سے پہلے، اناؤنس کرنے سے پہلے آپ اس کو ریکنسیڈر کر لیتے، کچھ سیاست سیکھ لیں پیپلز پارٹی سے، نہیں؟ بہت شکریہ بینش، آپ خود ہی تو کہہ رہی ہیں کہ چٹان بھائی یا تو بہت سادے ہیں یا پھر کافی زیادہ سادے ہیں، تو وہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں۔ دیکھیں اگر فرض کیا کہ یہ ہوا ہے، سید یوسف گیلانی صاحب اور سردار ایاز صادق صاحب اور ان کے ساتھ جو ڈپٹی اسپیکرز ہیں ان کی تنخواہوں میں مطلب زیادہ اضافہ ہوا ہے، تو اس پہ اسی جماعت کے خواجہ آصف صاحب نے جس طرح کل ٹویٹ کیا، تو میرے خیال میں پھر وزیر اعظم صاحب نے اس کا نوٹس بھی لیا، تو آنے والے دنوں میں وہ حالانکہ اس پہ جو وزیر خزانہ صاحب ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ 2017 کے بعد آج تک اضافہ ہی نہیں ہوا، تو وہ ہر سال جو ایک مناسب اضافہ وہ ہو جائے تو لوگوں کو شاید اتنا زیادہ وہ فیل بھی نہ ہو، محسوس بھی نہ ہو، لیکن ایک دم اگر آپ 2 لاکھ یا 3 لاکھ سے 18 20 لاکھ یا 32 لاکھ کریں گے تو ظاہر ہے وہ لوگوں کو وارہ نہیں کھائے گا، کیونکہ دوسری طرف جو طبقہ ایک ایسا ہے جو مزدور سے لے کر دوسرے گریڈ، چوتھے گریڈ، 5ویں گریڈ، 7ویں گریڈ کے جو آفیسر ہیں ان کے لیے اگر 35 لاکھ یا 50 لاکھ یا 70 لاکھ 1 کروڑ میں گزارا ان سے اگر آپ کروا رہے ہیں تو پھر ظاہر ہے یہ بڑے عہدے والوں سے بھی گزارا کروانا چاہیے، پھر ان کو 32 کروڑ بھی نہیں دینا چاہیے۔ اور آپ نے ٹھیک کہا کہ جو پریزیڈنٹ ہاؤس ہے یا پھر وزیر اعظم ہاؤس ہے اس کے اخراجات میں بھی ہونا تو یہ چاہیے کہ کمی ہونی چاہیے، جو فوج کا بجٹ 20% بڑھایا وہ 40% یا 50% بڑھنا چاہیے تھا، لیکن کیونکہ ہم نے اپنی جیب کو بھی دیکھنا ہے، اپنی پاکٹ کو بھی دیکھنا ہے، اپنے معاملات کو بھی دیکھنا ہے۔ دیکھیں 35 کے 36 37 لاکھ لوگ جو ہیں آپ کے ملک میں ٹیکس پے رہے ہیں اور 26 کروڑ جو ہے اس ملک کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں۔ بہترین ہاسپٹل چاہیے، گھر پہ بیٹھے کھانا ملنا چاہیے، آنے جانے کے لیے بہترین سڑکیں ہوں، مال متاع جو ہے ان کا اچھی قیمت میں بکنا چاہیے، لیکن ٹیکس ہم نے کوئی نہیں دینا۔ یہ بھی تو ایک بہت بڑا پرابلم ہے نا۔ اور پھر جب حکومت اس پہ کچھ شروع کرتی ہے تو اس کے بعد پھر جس قسم کی پروٹیسٹ، جس قسم کے مارکیٹیں بند جو ہوتا ہے وہ بھی سب آپ کے سامنے ہے۔ یہ ایک سائڈ سے کبھی بھی کسی بھی جگہ پہ آپ نیشن میں چلے جائیں تو تالی جو ہے وہ دونوں ہاتھ سے بجتی ہے۔ اگر ٹیکس پیئر کی تعداد جو ہے وہ اچھی ہوگی تو وہ خود بخود ہی آپ کے ملک کے معاملات یا جو تنہائیں یا چیزیں وہ ٹھیک ہو جائیں گی۔ تو ہم لوگ جس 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 اس وقت شدید قسم کی دنیا میں دیکھیں نا، ابھی آپ کی ریسنٹلی بھارت کے ساتھ جو جنگ ہوئی ہے اس کے بعد
اس کے باوجود جس طرح آپ کی سٹاک مارکیٹ ہے، دیکھیں سٹاک مارکیٹ کسی بھی ملک کی جب بہتری ہوتی ہے تو آپ کا جو بزنس مین ہے اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے اس ملک میں انویسٹ کرنے کے لیے انٹرسٹڈ ہے اور وہ اعتماد کر رہا ہے آپ کی حکومت پر، آپ کی اسٹیٹ پر اعتماد کر رہا ہے، تو الحمدللہ اس میں ہم بہتر جا رہے ہیں۔ اور ابھی جیسے چٹان بھائی نے کہا نا کہ 50-50% ہے، دنیا میں کسی بھی ملک کا 100% بجٹ سے کبھی بھی کوئی سیٹسفائی نہیں ہو سکیں گے، کچھ نہ کچھ کوئی نہ کوئی چیز ایسی رہ جاتی ہے جو کہ پسندیدگی کی نظر سے نہیں دیکھی جاتی، لیکن حکومت اپنی طرف سے کوشش کرتی ہے۔ لیکن یہ جو تنخواہیں بڑھانے والا معاملہ تھا، چاہے وہ پارلیمنٹ کے ممبرز ہوں، چاہے وہ اسپیکر ڈپٹی اسپیکر ہوں، اب دیکھیں بہت سارے پارلیمنٹ جو ممبر ہیں وہ خود رضاکارانہ طور پر اپنی تنخواہیں بڑھانے کے خلاف ہیں، نہیں جی آپ ہماری تنخواہیں نہ بڑھائیں، ہم اسی تنخواہ پہ گزارا کر لیں گے کہ ہمارے ملک کے حالات ایسے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں ابھی یہ کل سے چلا جائے گا اسمبلی میں، اس پر ظاہر اصلاح مشورے ہوں گے، اس پر بحث مباحثے ہوں گے، تو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ آگے پیچھے ہوں گی، جو کسریں رہ گئی ہیں وہ انشاءاللہ پوری کریں گی۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ پریزیڈنٹ ہاؤس کا یہ جو چٹان بھائی نے کہا ہے وزیر کہ اعظم صاحب بجٹ کا نوٹس اس بات کی تائید ہے کہ اب اشرافیہ سے پہلے عوام کا سوچنا ہوگا. The message is loud and clear. اظہر صدیق صاحب آپ سے بھی 2-3 اکٹھی چیزیں ہیں ذرا پوچھنی ہیں، کافی چیزیں اکٹھی ہو گئی، آپ بھی بڑے عرصے کے بعد جلوہ گر ہوئے ہیں سیدھی بات میں، لیکن ہم یہاں سے آغاز کر لیتے ہیں سر کہ مئی میں جو ترسیلات زر ہیں سر، جو فگر آیا ہے وہ ہے جی 3.7 ارب ڈالرز. یہ شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اب تک 11 ماہ میں 35 ارب ڈالرز کا ایک نیا ریکارڈ بن چکا ہے، اور ملکی تاریخ میں یہ پہلی بار 35 ارب ڈالر کی جو ترسیلات زر ہیں یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ جو اوورسیز پاکستانی جن کے بارے میں پی ٹی آئی کا پیدائشی یہ کلیم ہے کہ وہ ہمارے ہیں، وہ کسی اور کے نہیں ہیں، وہ ہمارے ہی ہیں، دے آر سینڈنگ منی، دے آر ہیپی ود دا گورنمنٹ. تو سر ان کو کوئی پرابلم نہیں ہے، تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ خبر آپ لوگوں کے لیے پرابلمٹک ضرور ہوگی. ایم آئی رائٹ سر؟ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے ہر ماہ پر کم نکلے. اوورسیز پاکستان میں اپنے گھر نہیں چلانے، اپنے رشتہ داروں کو پیسے نہیں دینے، کیا وہ آپ اوورسیز پاکستانی کو محب وطن نہیں سمجھتے ہیں؟ وہ ایک عمران خان صاحب کی ایک سیاسی بات تھی تو پاکستان تحریک انصاف نے کب اس کو وگریسی لے کے چلا، کتنی دفعہ لوگوں کے ساتھ جلسے جلوس کر کے روکنے سر کی آپ نے کوشش کیا کی. ایک منٹ سر کیا کہا؟ میں نے کیا سنا؟ ڈیڈ یو سیٹ سیاسی بات تھی یعنی پولیٹیکل سٹنٹ؟ آپ خان صاحب کو میں نگیٹ پھر کر کے بتاتا چلوں آپ کو، یعنی یہ پولیٹیکل اسٹریٹجی کا حصہ ہوتے ہیں. پولیٹیکل اسٹریٹجی تھی، یعنی کہ اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک پولیٹیکل سٹنٹ تھا اور یہ ایک پولیٹیکل اسٹریٹجی تھی. بہت زبردست سر. سر میں آپ کی سچائی کی قدر کرتی ہوں، میں تو پہلے سے ہی کہہ رہی تھی پولیٹیکل سٹنٹ ہے، میں قدر کرتی ہوں سر. اظہر صدیق صاحب اسی لیے آپ مجھے بڑے پسند ہیں. کنٹینیو کریں جی. ہاں جی، یہ پولیٹیکل سٹنٹ تھا، پولیٹیکل اسٹریٹجی تھی جی سر. 7 لاکھ سے زیادہ لوگ 2024 میں یہ سرکاری فگرز ہیں ملک سے باہر چلے گئے. کبھی سوچا ہے کہ وہ کتنے ڈالر، ہزاروں لاکھوں ڈالر جو ہیں وہ ملک سے باہر چلے گئے؟ کبھی یہ سوچا ہے کہ فلائٹ کتنی ہوئی پیسوں کی؟ اس کے مقابلے میں آگے اچھی بات ہے، پاکستان کی اکانومی بہتر ہونی چاہیے. تو کیا فائدہ کیا ہو اس اکانومی کا؟ کہ آپ کی جو گروتھ تھی وہ 2.6 تیسری سہمائی پہ چلی آ رہی تھی، اور وہ 4 وہ لے گئے، کوئی 5 پہ سم تھنگ پہ لے گئے، تو اگلے سال کے اندر تو وہ جانی چاہیے تھی 7 سے اوپر. وہ 4.2 پہ گروتھ کیوں رکھی ہے؟ وہ بتا رہی ہے کہ پھنسی گئے ساری. اچھا چلیں، ابھی آپ کے سامنے فضلہ چٹان صاحب نے سارے حقائق بتا دیے نا آپ کے سامنے. بجٹ ہے کیا؟ گورکھ دھندا ہے. کتنے ہیں؟ 8 کھرب ڈالر، 8 کھرب روپیہ جو ہے غالباً. چلے ذرا میں فگرز کی طرف نہیں جانا چاہتا، فگرز کو فار دا ٹائمنگ ایک سائڈ پہ رکھا جائے. آپ کے جب عمران خان کی حکومت گرائی 42,500 کے قریب ارب کے قریب قرضہ تھا، جو غالباً اس وقت 73,000 کے قریب، اگر میں غلط نہیں ہوں، فگر آگے پیچھے ہو سکتی ہے، 73,000 ارب روپیہ. تو یہ اتنا بڑا جو قرضہ لیا وہ کس نے لیا؟ اچھا کیا کیا آپ نے؟ عام آدمی کی زندگی میں آپ بتایا اتنے جاتا پڑھے ہے کہ لکھے آدمی ہیں، جس دن بجٹ پیش ہو رہا تھا، میں آپ ہی کے ساتھ ذرا تحمل سے غور سے میری بات سنیے گا، سمجھیے گا کہ میں کیا پوچھنا چاہ رہی ہوں. میں عمر ایوب صاحب کو دیکھ رہی تھی جب بجٹ پریزنٹ ہو رہا تھا، تو ایک ہاتھ میں ان کی کتاب تھی اور اس کو ڈیسک بینک کر رہے تھے اس کتاب کے ساتھ. مجھے لگا کہ ابھی ایک شیڈو بجٹ پیش کریں گے عمر ایوب صاحب، ابھی بتائیں گے کہ یہ بجٹ نہیں ہوتا، یہ بجٹ ہوتا ہے جو ہم پیش کرنے والے. چلے وہ بھی نہیں ہوا، کوئی بات نہیں. جوش خطابت کے اندر، جوش کے اندر انہوں نے خوب جو ہے کتابیں جو ہیں وہ ڈیسک پر بجائیں. سر آفٹر دا 18th امینڈمنٹ
खैबर पख्तूनख्वा का सूबा के आप करता धरता, आप माई बाप हैं उस सूबे के, आप वहाँ पर एक ऐसा बजट लाते और ऐसा बजट वहाँ का पेश करते जैसे कि अगर विफाक ने 10% तनख्वाहें बढ़ाई, आप 50% बढ़ा लेते। आई डोंट नो कि जो भी आपके गिवन रिसोर्सेज हैं सर, मतलब आप शो तो करते ना, सिर्फ आप अगर बजट आपकी नज़र में नंबर्स का गोरख धंधा है तो मेरी नज़र में आपका जो कॉमेंट है वो अल्फाज का गोरख धंधा है। जी सर कंटिन्यू। वो किताब नहीं थी, वो लीला था। आपने गौर नहीं किया, वो लीला लहराया था। वो कोई अर्दली के हवाले से बात नहीं हो रही थी, गौर से नहीं देखी आपने। वो किताब भी अपनी जगह होगी, लेकिन जरा बात को जो समझना चाह रहा हूं ना, मैं पाकिस्तानी हूं, मुझे फिक्र है इस बात की। हमें बताया जा रहा है यहाँ खुदकुशियां रोजाना कितनी हो रही हैं। डॉलर 140 पे था, आपको पता नहीं वो डॉलर 70 रुपए पे आ गया हुआ है। आपको पता नहीं कि पेट्रोल जो है वो 100 से नीचे आ गया हुआ है। आपको पता नहीं है कि यहाँ पर बाहर लेने जाएं तो रोटियां, दूध, दही, नहरें बिछ रही हैं, तो सर मुफ्त मिल रहा है। शुरुआत करें ना गरीब सर जो है ना, जी, केपीके से शुरुआत करें, बिस्मिल्लाह करें, अभी आपके पास टाइम है। अगर सुन कोई लें, ऐसा सुन बजट लें ना, बनाया जो आपका भी आपके सामने 50-50 रखने है, उसको 100% आवाम की नजर में कर दे। केपीके इज योर होम ग्राउंड सर। जी आपके सामने रखने लगा हूं, जरा इनकम देखे ना। खैबर पख्तूनख्वा ने कितने पैसे दिए हैं और उसके बाद उनकी अपनी इनकम जनरेशन देखें आप। यानी ये ना बात करें आप हम ये नहीं है, हम उन लोगों के सामने नहीं लाना चाहते। सवाल ये है कि वहां म्यार जिंदगी बहुत बेहतर है, अल्लाह ताला का शुक्र है। मैं जाता हूँ और नॉर्दर्न एरिया में जाता हूँ, सियाहत देखते हैं, तालीम का निज़ाम देखते हैं, सेहत का निज़ाम देखते हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन अगर ये कहें कि खैबर पख्तूनख्वा ने ग्रोथ कोई नहीं की है या चीजें बेहतर ही नहीं रही, वो आपके सामने फैक्ट्स एंड फिगर है। मैं चैलेंज कर रहा हूँ इस बात को। मैं जो बात कहना चाह रहा हूँ, खुदारा सामने तो आपने खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक रखने वाले अखुनज़ादा चटान साहब हैं और वो बिल्कुल आपकी गुफ्तगू को इस टाइम पर एंडोर्स नहीं कर रहे हैं। मैं बात खत्म कर लूं ना, यानी मैंने 3-3 लोगों को जवाब देना होता है, वो करें, उनको इजाजत है इस बात की। वो तो अब अवाम अभी गिरेबान पकड़ेगी ना, जब बजट पास करेंगे ना, आप देख लीजिएगा, पता चल जाएगा। पीपल्स पार्टी तो सोचने में मजबूर होना है, और खजूंदा साहब ने जो बातें की हैं वो सच्चाई पे बातें की हैं। सवाल ये नहीं है कि खैबर पख्तूनख्वा तो एक मामूली सा, कितना है पाकिस्तान का हिस्सा, जरा गौर करें ना, कितना होगा? 10% होगा? 90% कहाँ लोग खड़े हैं, जरा ये गौर करिएगा ना। 90% की बात करें आप, ये 10% परेशानी ना करें। 10% हिस्से को आप ऐसा मिसाली और ऐसा आइडियल बना दें कि हम हसरत की निगाह से देखें उन 10% हिस्से को। बीर सलीम हसरत की निगाह से देखे कि भाई अली अमीन गंडापुर ने 10% पाकिस्तान को ऐसा बना दिया है, तो भाई मेरी चीफ मिनिस्टर ऐसा बनाए, मेरा वजीर आजम बाकी पाकिस्तान को ऐसा बनाए। सर मैं तो ये कह रही हूँ आपसे, हम बना रहे हैं। हमने जो के बजाय हमारे पास हमें क्या आ रहा है, मुझे बता दें, एनएफसी अवार्ड के कितने पैसे आ रहे हैं, जरा आप बता दें। आप जरा हमें भी समझना चाहते हैं कितने पैसे देने वाले हैं वफाक ने, जरा ये भी सोचिएगा। मैं जो बात कहना चाह रहा हूँ, 75 सालों से 77 सालों से हम तो नहीं है ना, ये चले आ रहे हैं। वफाक इनके पास, सूबे इनके पास, मान लिया खैबर पख्तूनख्वा दूसरी दफा हुकूमत आ गई है, पंजाब में कितना कितना ठहरने दिया हमें, जरा गौर करें। भाई ये तो चले आ रहे, ये तो घर से पैदा ही लेकर हुए सोने के चमच के नवाले, क्या मुल्क को आगे लेकर गए हैं? ये बताएं आप, क्या मुल्क को आगे लेके जाने का? और हमें वो अता तराड़ साहब कहते हैं आए आकर मिसा के जमहूरियत करें हमारे, क्या बात करें बजट के ऊपर? हम डेथ वारंट पे साइन करें आपके साथ? क्या आप अवाम के अपना अवाम कुछ बजट के ऊपर दस्तखत करें आपके साथ आगे? सवाल ही पैदा नहीं होता। और हम आने वाले बजट पास होने के बाद आप देख लीजिएगा, सड़कों पे अवाम भी निकलेगी और हम भी निकलेंगे, और इस बात को मंतकी अंजाम तक अवाम की लाजिम है कि हम भी देखेंगे, बिल्कुल देखेंगे। आप भी इधर, हम भी इधर, देखते हैं कि क्या होता है। परवेज संदेला साहब रिस्पॉन्ड करना चाहते हैं अज़ीज़ सिद्दीक साहब की कुछ बातों को, तो ज़रूर कीजिएगा, द फ्लोर इज़ ओपन। लेकिन सर मेरी मुबारकबाद भी एक्सेप्ट कर लें, और मुबारकबाद इस बात पर है कि जिस तरीके से हमारा सिफारती फ्रंट कामयाबी से आगे बढ़ रहा है, वज़ीर आज़म, नायब वज़ीर आज़म, फील्ड मार्शल साहब, वज़ीर दाखिला, वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात, ये सब सफारती महाज पर पाकिस्तान के लिए इतनी कामयाबियाँ समेट रहे हैं कि मैंने तो रीसेंट टाइम्स में ऐसे नहीं देखा है कि पूरी जो दुनिया है वो पाकिस्तान के साथ खड़ी है, स्पेसिफिकली व्हेन इट कम्स टू पाकिस्तान एंड इंडिया। द वॉर बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया, पाकिस्तान को सराहा जा रहा है, पाकिस्तान के साथ खड़ी है। और इसीलिए एक फाते मुल्क के जो हेड है, उनको आर्मी चीफ जो है फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब को, उनको अमरीकी फ़ौज के यौम तासीस की तकरीब में खसूसी तौर पर मदऊ किया गया है। नॉट टू फॉरगेट वो जो डेलीगेशन बिलावल साहब लेकर के सब जगह पे जा रहे हैं। तो ये मुबारकबाद की मुस्तहिक है पूरी हुकूमत और रियासत पाकिस्तान।
जी बिल्कुल, मैं अगर अज़हर साहब को करूंगा तो फिर पूरा प्रोग्राम चले जाएगा। सिर्फ एक बात पे करके आगे चलूंगा आपकी बात को लेके, बाकी जो उन्होंने बातें की हैं वो घसी पिटी, उनके पास वही बातें, और क्या करेंगे। हाँ, लेकिन बात की है ना, वो जो माने हैं कि वो तो लोगों ने मैं पंजाबी में क्या लफ्ज इस्तेमाल करूं कि लोगों ने भगो भगो के मारी हैं। जब ये कहा गया था कि पैसे ना भेजना, उस वक्त सोचना था कि लोगों के घर हैं, उस वक्त सोचना था कि लोगों के खानदान चलते हैं, उस वक्त सोचना था जब कॉल कर रहे थे कि लोगों ने अस्पताल के खर्चे देने हैं, स्कूलों की फीसें देनी है, घर देने हैं, प्लाटों की किस्त, सोचना था ना। लेकिन जब हुकूमत पर एतमाद कर ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं 4 गुना ज्यादा पैसे भेज रहे हैं, तो अभी याद आया, नहीं वो तो मैसी मजाक कीता सी, बट चलो अच्छी बात है, आप मान गए। लेकिन देखिए दूसरी तरफ ये जो आपने अभी इशारा किया ना कि दुनिया का सबसे ताकतवर मुल्क का जो सदर है वो स्पेशल इनविटेशन पे 250 साल तक में हाफिज जनरल फील्ड मार्शल हाफिज मुनीर साहब को बुला रहे हैं, तो तकलीफ किनको हो रही है? एक तकलीफ हो रही है हिंदुस्तान को, मातम बिछा हुआ है वहां पर, और दूसरी तकलीफ जो हो रही है उनकी बी टीम को जो पाकिस्तान में है, और पाकिस्तान वाली बी टीम जो है वो पाकिस्तान के सफारत खाने के बाहर वहां पे प्रोटेस्ट करना चाहती है। किस चीज के खिलाफ? कि आप लोगों ने भारत से जंग क्यों जीती? किस लिए? कि आपने अपने से 6 गुना बड़े दुश्मन को जो है दिन में तारे दिखाए हैं, जो पूरी दुनिया में जलालत इस वक्त समेट रहा है, उसके जो ताइफे उसके बैठे हैं। कौन है बी टीम? कोई नाम लेंगे क्या? हमारे पैनल में से कोई है बी टीम में से? कोई नाम लेंगे तो पता चलेगा ना, फ्री में आपको रिस्पांस लेके दूंगी। खुल के बात करें सर। जाहिर है जी, हमारी ये क्या बात होगी, हमारी ऑफ कोर्स पैनल में हमारे भाई बैठे हुए हैं ना जी, हमारी जो हिंदुस्तान की बी टीम है, देखिए ना, उन्हीं की तरह तकलीफ हो रही है ना। मतलब पाकिस्तान की कामयाबियों से इंडिया को तो चलो तकलीफ समझ आती है, इंडिया को तो ये बात समझ आती है, लेकिन वहां पर जाके जो पाकिस्तान वाशिंगटन में मैनचेस्टर करना चाहिए। भजन बोल लो तुसी, मैं बाद में बोलना। आज़िज़ साहब मैं आपके पास आऊंगी। वैसे आज़िज़ साहब, संधेला साहब ने अभी भी आपका नाम नहीं लिया। पैनल में 2 लोग हैं। ये ऐसे ना करें, मुहावरा याद आ गया आपको देख करके, चोर की दाढ़ी में तिनका। ऐसे ना करें, उन्होंने नाम नहीं लिया। मैं नाम पूछवाती हूँ, रिलैक्स करें। आज़िज़ साहब मैं फिर भी मौक़िफ़ लूंगी, वेट करें, मैं भी नाम पूछवाती। देखिए संधेला साहब, इसलिए मैंने कहा था जब आप मेरे शो में आते हैं ना, आप याद रखा करें आप सीधी बात में आ रहे हैं। अब ये देखें ना, आप क्लियर करें आपने किसको कहा है, क्लियर करें, नाम लें। कौन है बी टीम? कौन है यहाँ पर पीटीवी के अंदर इस टाइम पर 3 विंडोज के आगे बी टीम का नुमाइंदा? सब हौसला रखें ना, आ रही हूँ आपके पास। जी संदेला साहब। पहले जो टीम का मेंबर इस प्रोग्राम में बैठा है वो खुद ही बोल पड़ा है, मुझे नाम लेने की जरूरत नहीं है। क्या जरूरत है बोलने की? क्या नाम लिया मैंने किसी का? तो अब ये अगर हाफिज आसिम मुनीर साहब जो इस वक्त अमेरिका जा रहे हैं, पाकिस्तान के लिए इज्जत समेटने जा रहे हैं, ये बड़ी इज्जत की बात है। हिंदुस्तान आपसे 6 गुना बड़ा मुल्क है, उसने इंडिया के अंदर इतनी ज्यादा लॉबिंग की हुई है, उसके मुल्क की एक शहरी वहां का प्रेसिडेंट का इलेक्शन लड़ चुकी है, वाइस प्रेसिडेंट रह चुकी है, लेकिन वो ये काम नहीं कर सके जो आपके मुल्क के जो है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के लिए हो रहा है। तो ये पाकिस्तान के सफारती महाज पर जो इस वक्त सरगर्म है, जो दुराने जंग इसहाक डार साहब से लेकर हमारे डिप्टी वज़ीर साहब से लेकर अभी जो साबिक वज़ीर जो खारजा है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, उनके साथ जो टीम है, तो ये हमारी कामयाबी है। और देखिए 12 दफा जिक्र किया है, बिनश में आपके प्रोग्राम बताऊं कि डोनाल्ड ट्रंप ने 12 दफा जिक्र किया है कि पाकिस्तान की क्यादत इस वक्त बड़े ही जो है वो बेहतरीन हाथों में है, बहुत वाइज लोग हैं, और वो पाकिस्तान को बहुत अच्छे तरीके से लेके चल रहे हैं। जब उनसे रिक्वेस्ट की गई कि आप हिंदुस्तान को मारना छोड़ दो, उनको माफ कर दो, तो उन्होंने कहने पर हिंदुस्तान को माफ कर दिया। हाँ, बी टीम को तकलीफ उस वक्त भी हुई कि ये क्या हुआ है, ये तो पाकिस्तान जीत गया। और उन्होंने आपको पता है दुराने जंग भी जो कहते रहे, उमर अयूब साहब जो कहते रहे, अलीमा खान साहबा जो कहते रहे हैं, वो उनका काम था बी टीम का, क्योंकि जाहिर है उनका जो सरप्रस्त था, उनकी जो हमदर्दियां थी, उनके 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 जो पीटर पैटर्न चीफ और पहले जो बानी थे और फिर जो चेयरमैन थे, उनके पुराने मुआशके वाले जो थे, जो जिनसे ना मैं आपको क्लैरिटी लेकर के देती हूँ, क्योंकि उसके ऊपर भी बड़ा डिवाइड है। जो गौहर खान साहब है वो कह रहे हैं हमारा कोई इस एहतजाज से लेना देना नहीं है, ये इसको अजहर साहब ही क्लियर करेंगे। लेकिन मैं पहले पीपल्स पार्टी को शामिल कर लूँ। चट्टान भाई काफ़ी देर से खामोश बैठे हुए से मुस्कुरा रहे हैं। चट्टान भाई की ज़रा वीडियो मुझे दिखा दीजिए। एक चीज़, दूसरी चीज़ चट्टान साहब, बड़ी सीधी सी बात है कि इस टाइम पर सिर्फ ये लाहौर सेंटर पीटीवी में नहीं, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, मेरे प्रोग्राम में नहीं, इस वक्त पूरी दुनिया में जो हॉट केक बना हुआ है ना, वो ये है कि सबसे ताकतवर फौज का जो सरबराह है, द फील्ड मार्शल, हमारे जनरल आसिम मुनीर साहब, उनको दुनिया का ताकतवर तरीन प्रेसिडेंट, एटलीस्ट दैट इज़ द नोशन, वो हमारे फील्ड मार्शल साहब को जो हैं वो इनवाइट करते हैं खुसूसी तौर पर अपनी तकरीबात के अंदर। ऐसे टाइम पर
ہم دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا جو امریکن چیپٹر ہے وہ احتجاج کرنا چاہتا ہے. مجھے بتائیں کہ اس سے بڑا کوئی اور ہاٹ ٹاپک ہو سکتا ہے کہ ایک طرف جہاں بھارت کو تکلیف ہونی چاہیے, جہاں بھارت کو شرمندگی محسوس ہو رہی ہے کہ بھائی ان کو کسی نے پوچھا نہیں ہے, وہ لیفٹ آؤٹ فیل کر رہے ہیں, ایسے ٹائم کے اوپر پی ٹی آئی کا امریکن چیپٹر یہ پولیٹیکل اسٹریٹجی لے کر کے آیا ہے. اس سے بڑا کوئی ہاٹ کیک نہیں ہو سکتا سر. چٹان بھائی دیکھیے بینش ٹرمپ جو الیکشن لڑ رہا تھا, دو طبقات میں بہت خوشی تھی اور بہت خوشیاں منا رہے تھے. ایک پی ٹی آئی والے بہت خوشیاں منا رہے تھے, ایک انڈیا والے بہت خوشی منا رہے تھے. دونوں دعویٰ کر رہے تھے کہ ٹرمپ جو ہے ہمارا بہترین دوست ہے, وہ آئیں گے تو ہمارے سارے مسائل جو ہیں وہ حل ہو جائیں گے. اور ظاہری بات ہے اب جو کچھ ہو رہا ہے, لوگ کہہ رہے تھے, آپ کو اگر یاد ہوگا آپ کے شو میں کئی بار میں نے کہا ہے, وہ سی تجزیہ کار یہ کہتے تھے کہ پاکستان جو ہے اب irrelevant ہو گیا ہے اور پاکستان کا نام بھی نہیں لے گا, اور اب پاکستان کا افغانستان سے جانے کے بعد پاکستان کا کوئی اہمیت نہیں ہے. اس ٹائم پہ بھی اگر آپ کو یاد ہو یا اس ٹائم کے آپ نکال دے ویڈیو, تو میں نے بار بار یہ کہا ہے کہ پاکستان کا اہمیت دنیا میں ختم نہیں ہو سکتا ہے. پاکستان جغرافیائی لحاظ پہ ایسی جگہ پہ ہے کہ اگر آپ کو سنٹرل ایشیا جانا ہے تو پاکستان سے جائیں گے, اگر آپ نے ساؤتھ ایشیا جانا ہے تو پاکستان سے جائیں گے, اگر آپ مڈل ایسٹ جائیں گے تو پاکستان کا ایک اپنا اہمیت ہے. اور پاکستان کا جو سب سے بڑا طاقت ہے وہ ہمارا امن کا پالیسی, کہ ہم امن چاہتے ہیں, دنیا جنگوں سے نفرت کرتے ہیں. تو یہ تو اپنی جگہ پہ ایک بات ہے. میں سندیلا صاحب نے ایک بات کیا, میں اس پہ تھوڑا سا رسپانس دینا چاہتا ہوں. سندیلا صاحب نے کہا کہ چٹان جو ہے بہت سیدھا سادہ ہے. سندیلا صاحب, ہم سیدھی سادھی نہیں ہے, آپ لوگ بہت چالاک ہے. آپ لوگوں نے اپنے 1000 لوگوں کو جو فائدہ دیا تو وہاں پہ ہمارے بھی 3 لوگ شامل کر دیے. آپ لوگوں نے اسپیکر, ڈپٹی اسپیکر کو شامل کیا, آپ لوگوں نے سینٹ کی چیئرمین کو شامل کیا, آپ لوگوں نے ہمارے صدر کو شامل کیا. کیا یہ پیسے ہمارے صدر نے بڑھائے ہیں؟ کیا یہ پیسے ہمارے سینٹ کی چیئرمین نے بڑھائے ہیں اپنے پیسے, یا ہمارے ڈپٹی اسپیکر نے بڑھائے ہیں؟ یہ آپ کے کابینہ نے بڑھائے ہیں. ہم اور آپ لوگوں نے جو آ رہے تھے تو اس محنت کے لیے ہم نے اتحاد کیا تھا کہ ہم اپنی سیاست کو قربان کر کے ملک کو بچائیں گے. ہم سخت فیصلے کریں گے لیکن ملک کو بچائیں گے. ہم اس پہ آج بھی کڑے ہیں, لیکن فرق صرف اتنا ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ آپ سولر پہ 18% اگر ٹیکس لگاتے ہیں اور آپ ایک غریب سے ایک بیٹری اور ایک شیشہ اس گرمی میں چھینتے ہیں, تو اس کے بجائے آپ ریٹیلر پہ ٹیکس لگائے, آپ شادی ہالوں پہ ٹیکس لگائے. ہم آپ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے سے دہشت گردی کے شکار قبائلی عوام کو اگر آپ اس پہ ٹیکس لگا رہے ہیں تو اس کے بجائے آپ جا کے ریئل اسٹیٹ پہ ٹیکس لگائے. ہم تو آپ کو یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ سارا سب کچھ مفت میں دے دیں. ملک بغیر ٹیکس کی تو نہیں چل رہا ہے. ہم تو آپ سے کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, بھلے ہماری سیاست قربان ہو جائے لیکن آپ ملک کو بچائے. ہم نے تو وزارتیں آپ سے نہیں لیے ہیں. اگر ہم اپنے ذات کے لیے سوچتے تھے تو ہم آپ لوگوں سے وزارتوں کا, اگر ہم چالاک لوگ ہوتے تو آپ لوگوں سے وزارتیں لیتے. ہم نے تو آپ لوگوں سے وزارتیں نہیں لیے ہیں. ہم تو عوام کے لیے آپ لوگوں سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ آپ ایک غریب کی بیٹری اور شیشہ نہیں چھینے. آپ قبائل کے جو عوام ہیں وہ جو آکسیجن پہ ہے اس کا آکسیجن نہیں ہٹائے. آپ مہربانی کر کے ٹیکس کے دائرے میں اور لوگوں کو شامل کریں. آپ ریٹیلر کو شامل کریں, آپ ریئل اسٹیٹ کو شامل کریں, آپ آئی ٹی کو بڑھائیں. آئی ٹی میں یہ جنگ میں ہمارے جو آئی ٹی کے نوجوان ہیں, ہمارے بچے ہیں, سائبر وار میں انہوں نے ثابت کر دیا ہم نے کیا حشر کیا انڈیا کا. یہ کس نے کیا؟ یہ پاکستان کے بچوں نے کیا. تو آپ کے پاس آئی ٹی کا ہے تو آپ ان کو دے دیں, گیٹ وے ان کو دے دیں. آپ مجھے بتائیں, اگر آپ کا ایگریکلچر بیٹھ جائے گا, آپ کا تو جتنا صنعت ہے وہ تو ایگریکلچر پہ چلتا ہے, تو اگر آپ کسان کے اوپر بوجھ ڈالیں گے اور اس کے بجائے آپ دوسرے اشرفیہ کو 500% تنخواہیں بڑھائیں گے اور وہ پیسے ان لوگوں کو دیں گے, تو یہ آپ زمیندار کو دے دیں. یہاں سے جو آپ میں پوچھ لیتی ہوں نون لیگ سے ان کی چلاکی کے بارے میں کہ سندیلا صاحب کتنے چلاک ہیں, کہ اتنے چلاک ہیں, کہ اتنے چلاک ہیں. لیکن ابھی دل تھام کے بیٹھیے. نہیں سر, نہیں حاضرین اور ناظرین, سندیلا صاحب دل تھام کر بیٹھیے.
अभी अजहर सिद्दीक साहब के पास मैंने जाना है। देखें, ऐसी बात ना करें। इस वक्त जो हॉट टॉपिक है, मुझे उसके बारे में, आप लोग का चलता रहेगा सर, संदेला साहब आपका चलता रहेगा, लेकिन फिर भी मैं आपका रिस्पांस ले लूंगी। अजहर सिद्दीक साहब, आपने जो रिस्पांस देना है संदेला साहब को, पीपल्स पार्टी को, दिल खोल कर दें, लेकिन सर मेरे एक छोटे से अदना से सवाल का जवाब जरूर दीजिएगा सर, जो कि मैं जाती तौर पर अपनी क्लैरिटी के लिए पूछ रही हूँ, एज अ पाकिस्तानी, एज अ स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स सर, कि गौहर खान साहब जो आपकी पार्टी के चेयरमैन है, वो कह रहे हैं वो जो अमरीकी चैप्टर जो भी एहतजाज कर रहा है और जिस टाइम पर कर रहा है, हमारा उससे कोई लेना देना नहीं है, इजहार ला ताल्लुकी है। लेकिन अलीमा खान साहिबा आपकी हैं, अली अमीन गंडापुर साहब आपके हैं, वो तो कह रहे हैं, वो तो ओन कर रहे हैं कि जी ठीक है भाई, अगर हम पाकिस्तान में एहतजाज नहीं कर सकते तो वहाँ पर एहतजाज हो रहा है। सर ये जो इस तरह की बातें हैं ना, ये एक तासुर देती है कि ये एक दोगली सियासत है जो आप कर रहे हैं, ये एक मुल्क दुश्मन सियासत है। मैं आपसे सर इसके ऊपर क्लैरिटी चाहती हूँ कि क्या ये हाई टाइम नहीं हो गया कि अगर आपके पार्टी के चेयरमैन कह रहे हैं कि हमारा अमरीकी चैप्टर से कोई लेना देना नहीं, हम इसको डिसओन करें, तो आप एक पार्टी होकर के इसको डिसओन करें और जवाब दे। द नेशन वांट्स टू नो कि वेयर योर पार्टी स्टैंड्स। अच्छा, ये गद्दारी के सर्टिफिकेट आप भी बांटना शुरू कर दिया आपने? सर मैंने तो सवाल पूछा है, अभी तो सर्टिफिकेट दिया ही नहीं, आपने अभी कह दिया ना आपने। पहले तो मैं इसका जवाब दे दूं। मोदी का जो यार है, गद्दार है, मैं तो नारे नहीं लगाता था। गुलभूषण यादव कौन था? रोग आर्मी के बारे में क्या बातें होती थी? अपना डॉन लीग्स क्या था? गुलभूषण यादव में जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में केस चला था, किसके बयान थे? ये रिकॉर्ड पे है ना। सचिन पिटाल कौन था? तो आप बांटते रहे ना गद्दारी के सर्टिफिकेट। मैं तो पूछ रही हूँ कि भाई अलीमा खान गंडापुर साहब ठीक कह रहे हैं, उनको फॉलो करना है कि गौहर खान साहब ठीक कह रहे हैं? सुन तो लेना, अब मुझे बात तो कर लेने ना। मैं जवाब तो अपनी से जवाब दूंगा, अपने तरीके से जवाब दूंगा। और अगली बात आ जाए, आमों की पेटियां कहाँ जाती थी? जी सर, आमों की पेटियां कहाँ जाती थी? साड़ियां कहाँ जाती थी? पाकिस्तान के अंदर शहादतें हुई, नवाज शरीफ को हिम्मत हुई इंडिया के बारे में बात करने के हवाले से। आज प्यारे के बारे में तो फौरन ट्वीट कर दिया, अच्छा किया, वो बड़ा जुल्म और ज्यादती हुई है, हम इसके साथ खड़े हैं, बड़ी ज्यादती और जुल्म हुआ। ये हमें बात सिखाएं कि जनाब कौन है कौन नहीं है। हमें पूरी पाकिस्तान को पता है, पूरी दुनिया को पता है कारोबार कहाँ थे। अपना लंदन के अंदर बैकडोर दरवाजों से किससे मुलाकातें हुआ करती थी। छोड़े इन बातों को, ये हमें सिखाना पड़ेगा। हमसे बड़ा मुद्दा कोई नहीं है। पहले तो बात ये क्लियर कर दूं आपको। मैं तो ना नवाज शरीफ साहब की हिस्ट्री जानना चाहती हूँ, ना ज्योग्राफिया जानना चाहती हूँ सर। मैंने तो आपसे सीधा आपकी पार्टी के बारे में पूछा, वो बता दें मुझे। जी सर, सुन तो लेना अभी। यानी मैंने 3 लोगों को जवाब देना होता है, इससे बेहतर है प्रोग्राम ना बुलाया करें आप। यानी अगर आपने पूरा वक्त नहीं देना होता या बात नहीं करनी देनी, मत बुलाया करें। देखिए मेरे पास लिमिटेड टाइम है ना, अभी 40-45 मिनट के कंटेंट के अंदर क्या अमेरिका वाले चैप्टर को क्लियर कर लें, आपका है कि नहीं है? आप एंकर कम, आप वो पार्टी बन जाती हैं सारे मामले में। मैं जवाब दे रहा हूँ। तो सर मैं क्लैरिटी ना मांगूं, ऐसे पाकिस्तानी में क्लैरिटी ना मांगूं कि अमरीकी चैप्टर आपका है कि नहीं है? मैं दे रहा हूँ जवाब आपको। जी जरूर सर, वही तो सुन रही हूँ ना, मैं वही सुनना चाहती हूँ। पहली तो बात बड़ी सीरियस सी बात है, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बाद एहतजाज कर रही है? नहीं, बिल्कुल नहीं करी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कोई कॉल नहीं दी। अगर ओवरसीज लोगों ने कुछ कॉल दी है, वो जाने, उनका काम जाने। और वो क्या एक बात है भाई, अपने दिन वो एहतजाज को करना चाहते हैं। कासिम सूरी याद है आपको? परेशानी की क्या बात है? वो क्या कहते हैं, तुम्हें याद हो कि ना याद हो, हमें याद है जरा जरा। कासिम सर जी सुन लेना, कासिम सूरी साहब आपको याद है कि आप लोग अपनी पार्टी से बेदखल करती है? किसी ओवरसीज पाकिस्तानी ने कॉल नहीं दी। इट इज कमिंग डायरेक्टली फ्रॉम कासिम सूरी एंड अलीमा खान और अली अमीन गंडापुर साहब इस एहतजाज को मुकम्मल सपोर्ट करने का ऐलान कर चुके हैं। कभी नवाज शरीफ को नहीं सुना था, कभी मरियम ने नारे नहीं लगाए थे। ये जो भर्ती है इसके पीछे क्या के नारे लगते रहे थे? वो पार्टी के नारे होते थे। वो सुन तो लेना, वो पार्टी के नारे होते थे। यानी ये खुदारा इन बातों को मेरी तो समझ से बाहर है। हमने पता नहीं स्टेट्समैन कब सीखनी है। जवाब नहीं है या मुझे आप समझा नहीं पा रहे, जवाब क्या है सर? क्या आप फोन कर रहे हैं? मैंने बड़ा सीधा जवाब दे दिया ना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐसी कॉल नहीं दी है। अगर ओवरसीज चैप्टर अपने तय कर रहा है तो वो कर रहा है, उसको जो ओवरसीज नहीं कर रहा सर, कासिम सूरी साहब कर रहे हैं सर। मैं ऑन रिकॉर्ड आपको बोल रही हूँ, वो कासिम सूरी साहब जो कि पाकिस्तान से भाग कर गए हैं, अमेरिका में बैठ करके, वहां पर बैठ करके सर भिगोड़े होकर के वो ये अनाउंसमेंट कर रहे हैं कि जो पाकिस्तान के अंदर शख्सी आजादियां खत्म हो चुकी हैं, अमेरिका में भी खत्म हो जाए। फिर वो शख्सी आजादी है, कोई शख्स अगर करना चाहता है तो हम कौन होते हैं किसी को शख्सी मामलात में मुदाखलत करने वाले? वो अपने तय करना चाहता है तो करे, वो हमें इससे क्या लेना देना। लेकिन शख्सी आजादियों को खुदारा जो पाकिस्तान में मतलब है सर कि एक शख्स के ऊपर
क्या अली अमीन गंडापुर शख्सी आज़ादी का मुजाहिरा कर रहे हैं? क्या कासिम सूरी शख्सी आज़ादी का मुजाहिरा कर रहे हैं? और सर अगर कर रहे हैं, आप माहिर कानून है, यू आर अ वेरी एजुकेटेड पर्सन सर, अगर शख्सी आज़ादी का मुजाहिरा एंटी स्टेट बयानिया है, एंटी रियासत होना है सर, तो आपको कंडेम करना चाहिए उसको। जी सर, बता रहा हूँ आपको, वो मेरी एक बात फिर कमाल कर रही हैं आप। यही गद्दारी का सर्टिफिकेट आप तो कभी बांटा नहीं करती थी, मैं याद है मुझे, वो कहाँ गई वो बिनर सलीम जो गद्दारी पे चीखें मारा करती थी, आज गद्दारी के सर्टिफिकेट बांट रही हैं यार। खुदारा भाई बात बड़ी अजहर भाई मैं तो अभी थोड़ी ना बांट रही हूँ, मैंने आपको शो में बुलाया हुआ है, अभी भी मैं आपको कह रही हूँ कि आप देख लें, अपनी स्ट्रैटेजी को देख लें, कोई ठोस बयान दे दे और अगर कोई गलती हो गई है तो उसको मान लें। गद्दारों को सर मैं शो में नहीं बुलाती, ये आपको भी पता है, जो मेरी नजर में गद्दार हैं उनको मैं बिल्कुल अपने शो में नहीं बुलाती हूँ। जी सर, सुने, इमरान खान का नाम लेना चैनल पे नाम इमरान खान का, आपने नाम लेना इमरान खान का, तस्वीर चला दे जरा इमरान खान। मैं तो लेती हूँ, लेकिन ये तो मेरी चॉइस है ना। खान साहब, चलाए ना जरा, का बहुत चलाए ना, कहाँ बैन है? अभी भी खान साहब का नाम लेती हूँ, इज्जत से नाम लेती हूँ, बानी पीटीआई कह करके नाम लेती हूँ सर, ये तो मेरी चॉइस है ना। बानी पीटीआई बोलूं, खान साहब बोलूं, ये तो मेरी चॉइस है ना सर। अभी 4 दफा तो मैंने ले लिया नाम लेने से क्या होगा सर? आपकी चॉइस है ना, तो भाई वो उनकी चॉइस है, वो जाने, उनका काम जाने। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पार्टी स्टेटस के ऊपर पार्टी की तरफ से ऐसी कोई कॉल नहीं दी है। ओवरसीज चैप्टर अपने तय कर रहे हैं, जो उनका हक है वो जाने, उनका काम जाने, उनकी शख्सी आजादियां। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो अपना कह दिया है, गौहर साहब ने कह दिया, उन्होंने क्लैरिटी दे दिया, बाकी वो देखे, वो जो लोग हैं सारा वो जाने, उनका काम जाने। और परेशानी किस बात की है मुझे ये बड़ी ये देखिए अजहर सिद्दीक साहब कितने अच्छे हैं। अजहर साहब ये जो आपने मेरे साथ एक पावर प्ले लिया है ना, जैसे सिर्फ ये टेलीविजन के टाइम के लिए, एंड के ऊपर आपने वही बात कर दी जो मैं शुरू में सुनना चाहती थी, ये मतलब जबरदस्त। अजहर साहब देखिए कितने अच्छे आदमी हैं, परवेज संदेला साहब, उन्होंने कहा हमारा कोई ताल्लुक नहीं है जो अमेरिका में हो रहा है, जो गौहर खान साहब कह रहे हैं हम उसके साथ स्टिक कर रहे हैं। नाउ यू नो द क्लैरिटी संदेला साहब। इन्हें सब मोहल्ले का ये वो घर, एक मोहल्ले में एक घर होता है जिसके बाप को पता होता है कि उसके जो बेटे हैं ना, उसकी जो औलाद कैसी है, तो वो एक जो है वो लड़के आ जाते हैं, लूट मार के करके आ जाते हैं, और वो जब आते हैं पीछे से ना पता करने वाले, तो वो कहते हैं जी साडा कोई तल्लक नहीं है नहीं बदतमीज किसे काम नहीं कम पै चुके होंगे है, वो फ्रूट की रेहड़ी लुट के आ चुके होंगे ने। अब ये वहां पर रहते हैं कि जनाब आप करें, यहां पर इमरान खान साहब के हुक्म होते हैं, अंदर से ऑर्डर जा रहे होते हैं, जब रियान एजाज से लेकर वहां पर जो बैठे हुए हैं, इनके जो कजन बैठे हुए हैं, और उसके अलावा जो शहबाज गिल साहब हैं, वहां पे वो सारा कुछ हमसे करवा रहे होते हैं। और यहाँ पे अजहर सिद्दीक जैसे सादे बंदे, मेरे भाई बड़े ही सादे हैं, अल्लाह ताला की जात इनको जिंदगी सेहत दे, इनके बच्चों पे साया कायम रखे, ये सादगी में कह रहे हैं हमारा उनसे कोई तल्लक नहीं है, बड़ी बात है। वहां पे वो इमरान खान का पूरा मंशूर लेके चल रहे हैं। इमरान खान तो पिछले 2 साल से अंदर से बैठ के लड़ाई कर रहा है, कभी 1971 वाली जंग की वो जो ट्वीट वो किया करता है, सीरियस गुफ्तगू करें, उसका जवाब है, सीरियस गुफ्तगू दोनों तरफ चल रहे होते हैं, अपना काम भी करवा लेते हैं, एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ जो इन्होंने करना है वो उनसे करवा भी लेते हैं, और साथ में कहते हैं जी हमारा कोई तल्लक नहीं, वो तो अपने आप पे कर रहे हैं। अपने आप कैसे कर रहे हैं? पार्टी का हिस्सा है, वो पार्टी की लाइन पे कर रहे हैं, यही लाइन है इनकी, क्या करने जा रहे हैं यहाँ पर? ये फिर दोबारा 26 नवंबर नहीं कर तीनों हजरात, लेकिन ये जो चाहे मर्जी कर ले, अम्बेसी के बाहर एहतजाज करना है, अम्बेसी के अंदर एहतजाज करना है, द डैमेज इज बीन डन टू द पार्टी। ये आज की तारीख की सबसे बड़ी रियलिटी है कि अमेरिका जो कि सुपर पावर है, वो पाकिस्तान को और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल को सलाम पेश कर रहा है। इससे बड़े आज की कोई हकीकत नहीं है। बाकी जिसने जो एहतजाज करना है, जहां जाके करना है, वो अपनी मर्जी से कर ले, अपना शौक पूरा कर ले, मजीद उसको रियलिटी चेक मिल जाएगा। मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह ताला आप लोगों को दोबारा मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफिज।